अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान देखने वाले तमाम नाज़रीन को मेरी जानिब से और फायजा कामरान की जानिब से बहुत बहुत जश्न आज़ादी मुबारक हो। आप देख रहे हैं लाइव शो रोशन पाकिस्तान। मैं हूं आपका मेजबान राहुल करामत सनागर और मेरे साथ मौजूद हैं मेरी को होस्ट फायजा कामरान साहिबा। बिल्कुल जनाब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपको भी बहुत बहुत जश्न आज़ादी मुबारक। आपको भी मुबारक हो, तमाम नाज़रीन को मुबारक हो और हमारे तमाम गेस्ट जो आज हमारे साथ सेट पे मौजूद हैं उन तमाम को भी बहुत बहुत जश्न आज़ादी मुबारक। बिल्कुल ऐसा ही है और कितना खुशी का समा है और जगह जगह पे आप बाहर देखें रोड पे सेलिब्रेशन चल रही है। रात में कई जगहों पर कंसर्ट्स थे और अच्छा लगता है, बच्चे छोटे छोटे झंडियां लहरा रहे होते हैं। और क्या कहना चाहेंगे इस खुशी के मौके पर? इस दफ़ा सेलिब्रेशन का रंग ही निराला है जनाब और खुशियां दुबाला हुई हुई हैं क्योंकि अभी अभी रिसेंटली हमने जो मार्का हक फतह किया है उसके बाद हर पाकिस्तानी फ़ख्र से अपना सर बुलंद करके जश्न आज़ादी मना रहा है और इसका तमाम तर क्रेडिट हमारी आर्म्ड फोर्स को जाता है। तो पाकिस्तान जिंदाबाद और पाकिस्तान आर्मी जिंदाबाद। बेशक इसमें कोई शक नहीं। चलते हैं आज के मेहमानों के तारुफ की जानिब और आज की जो पहली मेहमान शख्सियत है उनकी शख्सियत के इतने सारे पहलू हैं कि उनके लिए 2-3 प्रोग्राम रखने पड़ेंगे हमें। आप मेंबर सिंध असेंबली हैं, आप चेयरमैन हैं, सदर हैं सुमरो बरादरी और सुमरो फेडरेशन के, आप जनरल सेक्रेटरी हैं टिम्बर मार्केट को। क्या क्या है वो उनसे खुद हम पूछेंगे। जनाब सज्जाद सुमरो साहब, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। आप दोनों कैसे हैं? खैरियत से? आपको बहुत बहुत जश्न आज़ादी मुबारक। आपको भी जश्न आज़ादी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि अपने इतनी मसरूफ तरीन शेड्यूल में से आपने हमारे लिए वक्त निकाला। वेरी मच। हम सभी भी बुलाएं और मैं ना हो सकता। मोहब्बत है, आपकी मोहब्बत है और अल्लाह ताला ये मोहब्बतें सलामत है। आमीन आमीन। बिल्कुल मेरे बाएं जानिब जो हैं वो अशरफ मेमन साहब तशरीफ फरमाएं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप समाजी और सियासी शख्सियत भी हैं और आप पाकिस्तान मेमन वेलफेयर के CEO भी हैं। आपको बहुत खुशामदीद कहते हैं अपने शो में और आपको भी 14 अगस्त बहुत बहुत मुबारक हो। आपको भी बहुत बहुत मुबारक। कैसा लगा आप रास्ते में जब आए, क्या मनाजिर देखे? बहुत खूबसूरत मनाजिर हैं, लोगों के चेहरों पे हशाशा से बात सारी आती है खुशी की कि जो फील देती है ना बात कि आज़ादी के जो रंग है ना इस वक्त जिस तरह से नज़र आ रहे हैं। जैसे आपने कहा कि ये जंग जो है मार्का हक हमने जीता है और फ़ख्र हमें इसी बात का है कि हम कम वसाइल में हमसे बड़े दुश्मन को 5 गुना बड़े दुश्मन को हमने इसकी शिकस्त दी है और अभी तक वो उसकी जो है ना चाशनी में डूबा हुआ है। वो मुसलसल उसको जो है इस बात का गम सताया जा रहा है और मुख्तलिफ अहले बहाने वो जाहिर करना चाहता है कि शायद वो फाते है, लेकिन सारी दुनिया उसको लानत मलामत कर रही है। उसने जितने मामला किए हैं उसके उल्टे उसके गले पड़ गए। तो ये अल्लाह का कानून है, सच को आंच नहीं है और अल्लाह ने बड़ा करम किया है और ये मेरे ख्याल में मेरेकल है, दुआएं हैं लोगों की। बिल्कुल। और आपके साथ बैठे हैं डॉक्टर अबरार मिर्जा। अस्सलाम वालेकुम। आपको भी बहुत खुशामदीद कहते हैं। डॉक्टर साहब माहिर अमराज, जिल्द, बाल, नाखून, जहनी और नफ्सियाती अमराज के हैं। नेचुरल ऑर्गेनिक स्किन केयर प्रोडक्ट के CEO भी हैं। आपको बहुत खुशामदीद कहते हैं अपने शो। बहुत बहुत जश्न आज़ादी मुबारक। जी आपको भी जश्न आज़ादी मुबारक। बहुत शुक्रिया इनवाइट करने का। आपकी भी तशरीफ आवरी का शुक्रिया। सज्जाद भाई आपकी जानिब आऊँगा। माशाल्लाह से जश्न का समा है और जश्न को दुबाला करता है ये मार्का हक जो कि जिस तरह से भारत को शर्मनाक शिकस्त दी है। सबसे पहले तो इस पर बात कर लेते हैं, क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से? जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आपका शुक्रिया। जो भारत को फेंटी लगाई है हमारी पाक फौज ने, ज़ाहिर इस पर पाक आर्मी है, हमारी एयरफोर्स है, हमारी नेवी है और साथ साथ जो हमारी आवाम ने जो बैक पे खड़े होके सोशल मीडिया ने तमाम पाकिस्तानियों ने जो साथ दिया। देखिए बचपन से ही हम किताबों में भी पढ़ते आ रहे थे। 65 की जंग हुई, फिर 71 के मामलात हुए, कारगिल वाले मामलात हुए। इसके बाद खान साहब के टाइम पे 2019 में भी जो अभिनंदन को जो हमने गरम गरम जो अशरफ भाई अभी चाय पी रहे हैं उनको भी हमने जबरदस्त चाय पिलाई थी। बिल्कुल टी इज़ फंटास्टिक, सबको याद है मशहूर डायलॉग। तो इस बार जो हमने इनके जहाज़ों के साथ किया, आप यकीन करें इनका जो गुरूर था ना वो एक तो खाक में मिल गया। इनका जो गुरूर था ना वो इनके शमशान घाट में जल के जो ना हमेशा के लिए दफन हो गया। देखिए काफ़ी चीज़ों में इंडिया हमसे आगे है, इसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि वो ह्यूज बड़ा है पाकिस्तान से रुतबे के हिसाब से अगर आप देखें। लेकिन आप अगर मजबूती के हिसाब से देखें तो इस बार पाकिस्तान ने बिल्कुल साबित कर दिया कि पाकिस्तान जो है कौम, फौज और पाकिस्तान मतलब पूरा पाकिस्तान जो है ना वो दुनिया में कोई उसकी तरफ मेली आंख से न देखे। अगर देखेगा तो जो इंडिया का हमने हाल किया, ये तो शुक्र करे कि वो अमेरिका को बीच में ले आए, वरना खुदा की कसम ये तो आप समझे दिल्ली तक जो है ना हमारे जहाज जो है यकीनन वहां तक पहुंच गए थे। लेकिन ये कि अब आप एक चीज ये देखें कि इनके जो वो एयर चीफ है, इन्होंने डे बिफोर यस्टरडे एक बयान दिया परसों कि हमने भी इनके 7-8 जहाज और एक इनका पता नहीं कौन सा हमारा जहाज है उसको भी
तबाह कर दिया, निस्फ नाबूद कर दिया। देखें इंडिया के मिनिस्टर, इंडिया का वज़ीर आज़म जो बुच्चर जिसको कहते हैं गुजरात, वो कसाई गुजरात का, उस समय इसका मीडिया भी एक नंबर का झूठा कज़्ज़ाब, इसके मीडिया ने हमेशा जो है ना झूठ पे मबनी चीज़ें चलाई। मतलब मुझे तो हमारे 2-3 दोस्तों की बाहर से कॉल आ गई कि यार वो पोर्ट पे भी इन्होंने कब्जा कर लिया है, बिल्कुल हर जगह। मैंने कहा जी बिल्कुल इंडिया का लाहौर में पोर्ट ले गए। तो सर हो सकता है ना इंडिया के न्यूज़ कहेगा तो आपको यू हैव टू, आपको मानना पड़ेगा, क्योंकि इंडिया के न्यूज़ चैनल है वो, तो दुनिया का ही कोई अजीब ही कोई किस्म का मैं चैनल में बैठा हूँ मैं आपको जी बिल्कुल। तो ये उनके खुद के भी गोडी मीडिया जो उन्होंने नाम रखा है। पाकिस्तान हमेशा पावर में था और इंशाल्लाह ता क़यामत पाकिस्तान हमेशा बनने के लिए रहा है। कोई पाकिस्तान को मेरी आंख से नहीं देख सकता। हमारा जितना भी सियासी इख्तलाफात जिसके साथ भी है वो अपनी जगह पे वो एक नेचुरल चीज़ है, लेकिन सबसे पहले पाकिस्तान है। हमें सबसे पहले पाकिस्तान की बका के लिए साथ चलना है। अगर जहाँ जहाँ हमारे मामला ख़राब है उनको हम पसे पर्दा डाल के सबसे पहले पाकिस्तान, मुशर्रफ साहब को हमेशा कहते थे सबसे पहले पाकिस्तान, मुक्का ले रहा के, तो हम तो 2 मुक्के ले रहा के कहेंगे कि सबसे पहले पाकिस्तान। और इंडिया जो है वो भी कान खोल कर सुनने कि ये पाकिस्तान है। अल्लाह का शुक्र है कायदे आज़म का एक हमेशा हम डायलॉग सुनते हैं कि उन्होंने उस टाइम पे इंडिया के मुसलमानों को कहा था कि जो पाकिस्तान जा रहे हैं और जो इंडिया में रह गए वो सारी ज़िंदगी अपनी लॉयल्टी शो करते हुए गुजरेंगे, लेकिन ये हिंदुत्व जो हिंदुज़म के ऊपर जो यकीन करते हैं कि हमारा उनके मज़हब से तो कोई वो नहीं है, कोई सियासी या किसी भी तरीके से आप कह रहे हैं, लेकिन जो RSS की आइडियोलॉजी है, जो हमारे कायद इमरान खान साहब ने भी उस टाइम पे अक़वाम मुत्तहिदा में खड़े होकर कहा था कि इनका काम ये है कि इंडिया के अंदर जितने भी और जैसे मुसलमान हैं, सिख हैं या XYZ क्रिश्चियनिटी है, जो भी है, इनको ख़त्म करके सिर्फ एक हिंदुज़म इंडिया के अंदर हो। देखिए ये आप ज़बरदस्ती जो है ना किसी के ऊपर मुसलत नहीं कर सकते। और इसके बाद RSS ने जो वहाँ पर मुसलमानों का हाल किया, और अब तक हमारे भी इतने रिश्तेदार हैं, क्योंकि हम तो, मेरे दादा भी इंडिया से कच्छ से आए थे, हमारे अशरफ भाई भी मेहमान है, हमारा बैकग्राउंड सबका एक है, आप लोग के भी कोई कहाँ से आया कोई कहाँ से आया। तो देखिए हमारे सबके रिश्तेदार वहाँ रहते हैं ना, लेकिन आप खुदारा ये अल्लाह को मैं हाज़िर नाज़िर जान के कहूँगा, अक्सर उनकी बात होती है ना, जो आज़ादी हमें अपने मुल्क में ना, आज़ादी एक नेमत है अल्हम्दुलिल्लाह, तो वो उनको वहाँ पर आज़ादी नहीं, ना गोश्त खा सकते हैं, ना कुर्बानी के जानवर की जो कुर्बानी होती है उनके लिए उनको कोई आज़ादी है। तो आप अंदाज़ा लगा लें, इंडिया के खुद के बड़े बड़े एक्टरों ने कहा था कि हमें तो मुंबई के अंदर घर लेना भी जो है ना वो अलाउ नहीं है। अब जब भी इंडिया पाकिस्तान के मामला होते तो कभी वो शाहरुख खान के ऊपर इल्ज़ाम लगाते कि पाकिस्तान के खिलाफ बयान दो, कभी इरफान पठान जो बेचारा बहुत ही ज़्यादा अपनी ईमानदाराना वो शो कर रहा होता कि इंडिया के साथ, लेकिन वही जूता उनके मुंह पे मार दिया जाता है कि आप एक इंडियन हैं और आप जो है वो आपकी ये औकात है कि आपको इस तरीके से रहना है। तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, हम जैसे भी हम पाकिस्तान के अंदर, जो भले हमारे पास गैस नहीं है, कोई बात नहीं, बिजली के मामला है, महंगाई है, जो भी है, लेकिन हम एक जो है अपनी आज़ादी के साथ तो उस मुल्क के अंदर रह रहे हैं। वाह वाह वाह, क्या बात है, ज़बरदस्त भाई, अल्लाह आपको सलामत रखे। क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से अशरफ भाई? उसमें मरोज साहब की बात को थोड़ा सा आगे बढ़ाऊंगा। जी बिल्कुल। देखें अभी आपने सुना है कि वहाँ अजान की आवाज़ के लिए स्पीकर पर मना कर दिया गया। मजहबी आज़ादी का आस्ते आस्ते वो जो है रुकावटें डाल रहे हैं, सिखों पे भी और आपके मुस्लिम्स पे भी। और सबसे बड़ा मसला जो आ गया ना कि उनको हुब्बुल वतनी का जो है ना सर्टिफिकेट लेना पड़ता है, लेकिन वो उस वहाँ का असल में जिहादी मुसलमान तो वो है। मैं उस वक्त जिस तरह के माहौल में वो रह रहा है, तो वो एक तो उनका जो तराना है उस पर बड़ी लेदे होती है हमेशा, और दूसरी बात होती है वंदे मातरम की बात वो करते हैं, और वहाँ का मुसलमान वो कहने को तैयार ही नहीं है, वो अल्लाह अकबर कहता है। आज़ाद कश्मीर और मकबूजा कश्मीर में इन्होंने बड़ी कोशिश कर ली, हम लाइव देखते रहे प्रोग्राम। तो मैं तो कहता हूँ ईमान की ताजगी देखनी हो तो फ़लस्तीन में देखो, आज़ाद कश्मीर मकबूजा कश्मीर में देखो, और या वहाँ के इंडिया के मुसलमानों को देखो कि वो दीन से जितना जुड़े हुए हैं, बहुत कमिटमेंट के साथ जुड़े हुए हैं। लेकिन ये बात सही है कि जब ये फैसला हो रहा था कि पाकिस्तान शिफ्ट हो जाए, तो क़ायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया था कि ये पाकिस्तान में मुसलमान आ जाएं, वरना इनको आगे जाके ये अपनी हुब्बुल वतनी शो करनी पड़ेगी। ये तारीखी बात है। अच्छा, अब बात यहाँ तक ख़त्म नहीं होती। बात ये है कि आने वाला वक्त जो है मुसलमानों पे ज़्यादा तंग किया जाएगा, इसलिए कि हम दीन हक पर हैं। और बात हदीस में भी है, कुरान में भी है कि आने वाले वक्त में मुसलमानों पे सख्तियाँ ज़्यादा होंगी। तो उसका सबसे बेहतरीन हल है कि हम दीन के साथ जुड़ जाएं, और दीन के साथ जुड़ने का बेहतरीन है कुरान और सुन्नत को हम अपने साथ बांध लें और उस पर अमल करें। क्योंकि हमारी बरकतें, हमारा ये जो मामले हैं बहुत सारे दुनियावी मामले, वो ख़राब होने की वजह यही है कि हम थोड़े से पीछे रह गए, अपनी कमिटमेंट से पीछे रह गए हैं, अखलाकियात में पीछे हैं। तो ये चीज़ों में हमें थोड़ा सा अपने आप को देखना पड़ेगा, रिव्यू करना पड़ेगा, क्योंकि ये हमारी बका है। दीन के साथ जुड़ेंगे तो बहुत सारी अखलाकी गिरावट जो है ना हमारे साथ,
ہم کہیں سچ نہیں بولتے، کہیں بہت سے معاملات میں مصلحت کا شکار ہو جاتے ہیں، اور دنیاوی معاملات میں کہیں کہیں ہم فیوریٹزم کی بات کرنے لگتے ہیں. کہیں بات ہو رہی تھی کہ جی اب میرٹ کی بات آتی ہے، تو ہمارے یہاں میرٹ نظر نہیں آتا، حقدار کو حق نہیں ملتا. کسی بھی زبان سے بات کرتا ہو، کسی بھی لہجے میں بات کرتا ہو، بات یہ ہے کہ اس آدمی کا حق ہے جو اس ایبیلٹی میں آتا ہے، اس کو وہ پوسٹ ملنی چاہیے. ہمارے یہاں یہ بڑے مسائل ہیں. میں آپ کسی جماعت سے آپ تعلق رکھتے ہیں اور میں عہدیدار ہوں تو میں آپ کو فیوریٹ کروں گا، آپ کے لیے میں پوری کوشش کروں گا، وہ سارے رولز ریگولیشنز نظر انداز ہو جائیں گے. دوسرا میں کہتا ہوں، ہمیشہ سے کبھی بھی بات ہوتی ہے، میں کہتا ہوں کہ سٹیزنشپ، پاکستان کی نیشنلٹی جو ہے نا صرف ایک ملنی چاہیے. دوسرا، اگر کسی ملک کے ساتھ بندھا ہوا ہے تو اس کو کسی بھی عہدے پہ نہیں ہونا چاہیے، کسی صورت پہ نہیں ہونا چاہیے. کسی بھی ادارے میں کسی بھی طرح سے بالواسطہ طور پہ بھی اس کا رائٹ نہیں ہے کہ پاکستان کو وہ کنٹریبیوٹ کرے. اس کی کوئی حیثیت، ہاں بزنس کرے، اس کی جو حیثیت ہے وہ اپنی جگہ پہ انڈیویجول کر سکتا ہے. کیونکہ ہماری یہاں لائلٹی کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم پاکستان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. ہمارا جینا مرنا، ہماری اولادوں کا یہیں کمانا، یہیں کھانا، یہیں قبریں، یہیں رہنا ہے، اور ہماری نسلیں بھی یہیں رہیں گی. کیا ہوتا ہے کہ جتنے بیوروکریٹس ہیں، اسپیشلی بڑے لوگوں کی بات کرتے ہیں ہم، وہ جیسے ریٹائرڈ ہوتے ہیں دوسرے دن آپ کو پتہ چلتا ہے کہ جو کینیڈا شفٹ ہو گئے، پتہ چلتا ہے وہ امریکہ شفٹ ہو گئے، اور اپنے سارے مال و دولت کے ساتھ شفٹ ہو جاتے ہیں. بڑی مذاق ہے اس بات کی، اور لائلٹی ساری پھر اس ملک کے ساتھ ہوتی ہے. جی بالکل بجا فرمایا آپ نے. تو یہ جو چیزیں ہیں ان کو ہمیں دیکھنا ہوگا. دوسرا، ہماری ایجوکیشن جس طرح سے دی جا رہی ہے اس کو ریویو کرنا پڑے گا. ہم دنیا کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں. یہ جو انڈیویجول جو لوگ اپنی محنت سے آگے بڑھتے ہیں نا، وہ تو ان کو سلام ہے. ابھی جیسے آپ نے دیکھا جنگ کے اندر وہ جو آپ کا انہوں نے جو ان کو سارا بلاک کیا لائٹوں کو، اس کو وہ پرائیویٹ لوگوں نے کیا تھا، پاک فوج کا انہوں نے ساتھ دیا. وہ دیکھیں کتنا بڑا کرم ہو گیا کہ اتنا بڑا انڈیا، اتنا سارا ٹیلنٹ دنیا میں پاکستانی ایسے ملے کہ انہوں نے 70% ان کی جو ہے لائٹ ہی ساری کیموفلیج کر دی. تو میرے کہنے کا مقصد ہے کہ اللہ کا بڑا کرم ہو گیا، لیکن یہ کرم اس وقت تک جاری و ساری رہے گا کہ ہم اپنے آپ کو اپنے دین کے ساتھ بھی جوڑ لیں. بہت زبردست پیغام. جی ڈاکٹر ابرار مرزا کی جانب بڑھتے ہیں. ڈاکٹر صاحب سے بات کریں گے. ڈاکٹر صاحب، آپ نے بتایا اپنے انٹروڈکشن میں آپ ہومیو فزیشین بھی ہیں، اور اب آپ جنرل فزیشین کے طور پہ بھی کام کر رہے ہیں، اور پھر آپ کی پروڈکٹ بھی ہے نیچرل بیوٹی بائی ڈاکٹر ابرار مرزا. تو بڑی کم وقت میں آپ نے بڑی ساری اچیومنٹس ہیں آپ کی، اس کے بارے میں کچھ ہمیں بتائیے. جی بالکل ایسا ہی ہے. الحمدللہ اس سے پہلے میں چونکہ میڈیکل کا میرا ڈوریشن شروع ہوا تو انٹینسو کیئر سے اچھا انتہائی نگہداشت کے وارڈ کے اندر، ملٹیپل ہاسپٹل کے اندر اور ملٹیپل کارپوریٹ کے ساتھ کام کر چکا ہوں، آرمی کے ساتھ، رینجرز کے ساتھ. تو انٹینسو کیئر میں کر چکا تھا. تو چونکہ یہ میرا 7-8 سال کا دورانیہ چلتا رہا، تو اس کے ساتھ ساتھ ہومیو فزیشین کو میں نے ترجیح دی. نیچرلٹی کی طرف آیا تو ڈاکٹریٹ کی طرف بڑھتا گیا، کیونکہ میں نے دیکھ لی تھی وہ چیزیں جو اگلے 50 سالوں میں کووڈ-19 کے دوران بھی، چونکہ ہم نے ایسے کیسز ہزاروں دیکھنے کو ملے. میرا 2-2.5 سال ادھر ہی ATU ایکسپو سینٹر کے اندر گزرا ہے. تو اس کے اندر طرح طرح کے ہم نے مریض دیکھے، اتنی ڈیتھ ریشیو وغیرہ دیکھا. تو اس سے ایک چیز کا یہ پتہ چلا کہ آنے والا وقت نیچرلٹی کی طرف ہے. دنیا نیچرلٹی کی طرف آئے گی، نیچرل چیزوں کی طرف آئے گی. کم ٹو نیچر کے، نیچر کی طرف آئیں، ایک ٹائم آئے گا. تو یہ فیلڈ سلیکٹ کی میں نے، اور طرح طرح کے کیسز بھی دیکھنے کو مل رہے تھے. تو ہومیو فزیشین کی طرف اس لیے میرا رجحان بڑھا. پھر برانڈ تک کا سفر یہ رہا کہ طرح طرح کی پروڈکٹس مارکیٹ کے اندر آپ کیمیکل ملتے ہیں، بہت سی ایسی چیزیں ملتی ہیں. آپ کو وقتی گروتھ تو دیتی ہیں، آپ کو اسٹرائڈ ہوتے ہیں اس کے اندر، لیکن آگے جا کے اسکن کینسر بننے کے چانسز اور بہت ساری ایسی چیزوں کے چانسز ہوتے ہیں. تو ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے تو نیچرل چیز ہوتی ہے جو آرگینک ہوتی ہے، تھوڑا وقت تو لگتا ہے لوگوں کو، لیکن آنے والا وقت ہوتا ہے کہ نیچرل آرگینک کا ہمیشہ وقت رہتا ہے. تو وہ چیز رہتی ہے، معیار ہوتا ہے. آپ نے اب یہ چیز نوٹ کی ہے کہ لوگ آرگینک کی طرف بڑھ رہے ہیں، آپ کی پروڈکٹ کا کیسا رسپانس آپ کو ملتا ہے؟ جی الحمدللہ آرگینک کی طرف اس لیے بھی بڑھ رہے ہیں کیونکہ مایوس ہو گیا، ہزاروں کنسلٹنسیز کرا کے، ہزاروں اسٹرائڈ والی کریمیں یوز کرنے کے بعد بھی وہیں پہ ہوتا ہے ریزلٹ. کچھ عرصہ ریلیو ملنے کے بعد، کچھ ٹائم کے بعد سیم وہی ریپیٹلی مسئلے پرابلم آنے لگتے ہیں، کیونکہ وہ روٹ کاز کو دیکھ کے ورک نہیں کر رہے ہوتے. ہمارا مشن ہے کہ روٹ کاز کے اوپر کام کرنا، تاکہ جڑ سے چیز کا خاتمہ کرنا، اور نہ ہی دکھلاوے کے لیے کہ سپرفیشلی آپ کوئی چیز اپلائی کرتے ہیں. تو ہم اس کے اوپر روٹ کاز پہ کام کرتے ہیں تاکہ آپ کا امیون سسٹم بیٹر ہو. آپ کو فائدہ رہے. یس، امیون سسٹم بہتر ہو آپ کا، تاکہ جڑ سے مرض کا خاتمہ کرے. تھوڑا ٹائم تو لگے گا لیکن جڑ سے خاتمہ ہو جائے گا، آئندہ کے لیے
وہ ڈیزیز نہیں رہے گا. اچھا میں نے ایسا بھی سنا ہے کہ بہت سارے ایسے امراض بھی ہیں ایلوپیتھی جس میں کوئی میڈیسن سجیسٹ نہیں کرتا یا علاج سجیسٹ نہیں کرتا, بلکہ بس آپ اینٹی بائیوٹکس لیتے رہیں تو کچھ ٹائم کے لیے وہ چیز قابو میں آ جاتی ہے. میں نے ایسا سنا ہے کہ ہومیوپیتھی میں ان امراض کا بھی علاج موجود ہے, کیا ایسا صحیح ہے؟ جی جی ایگزیکٹلی صحیح کہہ رہی ہیں آپ, کیونکہ کوئی بیماریاں ایسی ہوتی ہیں کہ شارٹ ٹرم میں سمپٹمیٹیکلی ٹریٹمنٹ کر رہے ہوتے ہیں, اچھا تو وہ اس اینٹی بائیوٹک کو اب نہیں پتہ ہو رہا ہوتا کہ آپ کا گڈ سیل کون سا اور بیڈ سیل کون سا ہے. اچھا تو اچھے بیڈ سیل کے ساتھ گڈ سیل بھی ڈیڈ ہو جاتا ہے. آپ کی باڈی کا امیون سسٹم کچھ عرصے تک تو آپ لیں گے, وہ چیزوں میں ریلیف مل جائے گا, سپریس ہو جائیں گی چیزیں, ڈیزیز سپریس ہو جائے گا. اگر آپ کو کوئی بھی کسی قسم کا مسائل 4-5 دن تک تو صحیح رہے گا, لیکن اس کے بعد آپ کے اسٹمک کے اوپر, لنگز کے اوپر اور کڈنی کے اوپر افیکٹ کرے گی. جی بالکل. 10 فائدے ہوں گے اور 50 نقصان ہو جائیں گے, اور ٹاکسن چیزیں جو زہریلے مادے ہوں گے اندر ہی پڑے رہیں گے اور ڈیٹاکسیفائی نہیں ہو پائیں گے. اچھا اور اس کے اندر ہم ایسی میڈیسن ہوتی ہے جو سب سے پہلے اس کا مشن ہوتا ہے ڈیٹاکسیفائی کرنا, باڈی کے اندر سے زہریلے مادوں کو ڈیٹاکسیفائی کرنا جو سالوں سال پڑے رہتے ہیں. آپ کے لیور کے اوپر انفلیمیشن آ جاتی ہے, جگر فیلئر کی طرف, کڈنی فیلئر کی طرف, اسٹمک کے ایشو آ جاتے ہیں ملٹیپل. سڈنلی بعد میں پتہ چلتا ہے کہ ایک دم ہی نکل گیا. وہ ایک دم نہیں نکل رہا ہوتا انسان, لیکن اس کے پیچھے تھوڑی تھوڑی چیزوں میں ایرر آتا رہتا ہے, مسئلہ آتا رہتا ہے, اگنور کرتا رہتا ہے, اور وقتی ریلیف کے لیے آپ ایسے ڈرگ لینے لگ جاتے ہیں. وقتی ریلیف تو ملتا ہے آپ کو, لیکن اس کے پیچھے سمپٹم کیا ہے, کیا وجہ ہے, روٹ کاز کیا ہے, تو وہ سپریس ہو جاتی ہے. تو اس وجہ سے پھر یہ مسئلے سپریس ہونے کی وجہ سے وہیں دبے رہ جاتے ہیں, تو وہ ٹریٹ نہیں ہوتے باڈی کے اندر. اچھا ڈاکٹر صاحب, آپ کی پروڈکٹس کے لیے اگر کوئی کانٹیکٹ کرنا چاہے تو کس طرح سے حاصل کرے گا, یا آپ سے کوئی رابطہ کرنا چاہے؟ دیکھیے میری ویب سائٹ بھی ہے naturalbeautypk.com کے نام سے, اور میرا پیج بھی ہے نیچرل بیوٹی بائی ڈاکٹر ابرار مرزا کے نام سے. کانٹیکٹ نمبر بھی شو ہو رہا ہے میری اسکرین کے اوپر. ٹھیک, رائٹ. اچھا کون سی پروڈکٹ ہے جو سب سے زیادہ ڈیمانڈ میں آپ کی؟ ساری ہیں الحمدللہ. ہم نے ہربل ہیئر آئل بنایا ہے, ہربل ہیئر آئل ہے, شیمپو ہے جس کے اندر 100% نیچر انگریڈینٹس ہیں, مطلب اس کے اندر وہ تمام چیزیں جڑیوں بوٹیوں سے نیچرل ہے 100%, کہ بلیک سیڈ آئل ہے, فینوگریک آئل ہے, ہیئرز کے لیے اچھا مفید ہے. جی یہ گنجوں کے بال آ جائیں گے اس سے, یہ بتائیں. دیکھیں ڈیپینڈ کرتا ہے, آپ مسئلے تک کرونک اگر مسائل کسی کے جینیٹیکلی ہوتے ہیں پرابلم, تو ان کا دعویٰ نہیں کر سکتا. اگر کچھ ٹائم 5-6 منتھ سے 1-1.5 سال سے اگر کسی کو پرابلم آ رہے ہوتے ہیں, وہ کنسلٹ بھی کریں, میڈیسن بھی لیں ساتھ ساتھ. اور اچھا میں نے گنجوں کا پوچھا, اشرف بھائی مجھے دیکھ رہے ہیں, شک کر رہے ہیں کہیں ایسا تو نہیں وگ لگا کر آیا ہے. نہیں بھائی یہ وگ نہیں ہے, یہ میرے نیچرل, میرے ذہن میں ہے, یہ میرے نیچرل ہے. اچھا سوال لیں گے اشرف بھائی آپ کا, لیکن پہلے ہمیں کہا جا رہا ہے کہ ایک بریک لے لیا جائے. لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, آپ لوگ دیکھ رہے ہیں جشن آزادی کا خصوصی شو روشن پاکستان, اور خصوصی شو میں وقت ہوا چاہتا ہے خصوصی تقریری سیگمنٹ کا, اور میں گزارش کروں گا اس سیگمنٹ کی پہلی شریک سے جن کا نام ہے حورین فاطمہ. جی شروع کیجئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بدتر ہے موت سے بھی غلامی کی زندگی, بدتر ہے موت سے بھی غلامی کی زندگی, مر جائیو مگر گوارا نہ کیجو. واہ. صدر محفل معزز سامعین کرام السلام علیکم. واہ. آج میں جس موضوع پر لب کشا ہوں وہ ہے آزادی پوشیدہ ہے لہو کی داستان میں, آزاد تھے, آزاد ہیں اور آزاد رہیں گے. جناب صدر, اگر کوئی پوچھے کہ آزادی کیا ہے تو میرے لفظوں پر مت جانا, میرے لہجے کی شدت کو محسوس کرنا کہ آج ہم سب یہاں جمع ہوئے ہیں اس آزادی کا جشن منانے جس کی قیمت صرف وقت یا پیسہ نہیں تھی, بلکہ عالیہ وقار اس کی قیمت تھی خون, صرف اور صرف خون. جی ہاں جناب صدر, آزادی کی داستان خون کی سیاہی سے لکھی جاتی ہے, قربانیوں سے لکھی جاتی ہے, قیمتیں دے کر لکھی جاتی ہے, جانوں کا نذرانہ دے کر لکھی جاتی ہے. اور جناب صدر, یہ جو سبز ہلالی پرچم فضا میں لہرا رہا ہے یہ کسی رنگساز کی مہربانی نہیں, بلکہ یہ ان شہیدوں کے خون کی سرخی ہے جنہوں نے اس وطن کی خاطر اپنی جانیں قربان کر دی. ہاں ہاں, آزادی وہ سانس ہے جو غلامی کی زنجیروں کو توڑ کے حاصل کی جاتی ہے. ہم وہ قوم ہیں جنہوں نے آزادی کو صرف سادہ لفظوں میں نہیں بلکہ لہو کی روشنائی سے لکھا ہے. ہاں ہاں, آزادی ہمیں خیرات میں نہیں ملی, نہ ہی کسی نے پلیٹ میں سجا کے پیش کی, بلکہ یہ آزادی تو اقبال کا خواب ہے, جناح کی تعبیر ہے, سر سید کی امید ہے, اور لیاقت علی خان کا عزم ہے. جناب صدر, آج یہی رہنما ہم سے کہہ رہے ہیں سنبھالو. جناب صدر سنبھالو اس آزادی کو, یہ بارش کا پہلا قطرہ نہیں بلکہ یہ تو طوفان سے گزر کے آنے والی روشنی ہے. عالیہ وقار, کبھی تاریخ کے صفحات پلٹے جائیں تو دکھائی دے گا ایک ایسا باغ جس میں ایک ماں کی سسکیوں, ایک بیٹی کے آنسو اور ایک باپ کی خاموشی میں آزادی کی چنگاری سلگ رہی تھی. کبھی تصور کیجیے ان ماں کا جنہوں نے اپنے بیٹے
इस वतन की आजादी के लिए कुर्बान कर दिए। आली वकार, आज यही वजह है हम आजाद हैं, हम आजाद हैं। हमारे घरों पर सब जिलाली परचम लहराता है, हम अपने घरों में आजान सुन सकते हैं, कुरान की तिलावत कर सकते हैं। तो जनाब सदर, ये सब आजादी की बदौलत है। हमारे वो गुमनाम मुजाहिद जिन्हें कैद खाने से बाहर भी आजादी की खुशबू आती थी, वो इस खुशबू को पाने के लिए हंसते हंसते फांसी चढ़ गए। तो जनाब सदर, हम फख्र से कह सकते हैं, फख्र से कह सकते हैं कि हम आजाद हैं, क्योंकि हमारे बड़ों ने गुलामी की जंजीरें काट दी थी, यानी हमारे बड़े आजाद थे, उसकी बदौलत आज हम भी आजाद हैं। तो जनाब वाला, हम फख्र से कह सकते हैं हम आजाद हैं। कभी खुद से ये सवाल कीजिए कि क्या वाकई हम इस मुकद्दम खून के वारिस थे, या फिर सिर्फ जश्न मनाने वाले तमाशाई? जनाब वाला, ये हमारी आजादी है, इसकी हिफाजत हम करेंगे ताकि हमारी आने वाली नस्लें आजाद रह सके। यह आजादी हमें विरसे में मिली है, इसकी हिफाजत हमारा फर्ज है, हम पर कर्ज है। जनाब सदर, उठें, बेदार हो जाएं, अपने हिस्से का चिराग जलाएं, वतन के सिपाही बने, इल्म, किरदार, खिदमत, दियानत और कुर्बानी के सिपाही, ताकि हम आजाद रह सकें। वतन के जान निसार हैं, वतन के काम आएंगे, वतन के जान निसार हैं, वतन के काम आएंगे। हम इस जमी को एक रोज आसमां बनाएंगे, हम इस जमी को एक रोज आसमां बनाएंगे। आप सबके समात का बहुत बहुत वाह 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 वाह, जबरदस्त, क्या बात है, जबरदस्त। इसको कहते हैं फायदा छोटा पैकेट बड़ा धमाका। अच्छा, जो बाकी शरीक है उनसे मैं गुजारिश करूंगा कि आपको टाइम 2 मिनट दिया गया था, तो इसका ख्याल रखें। अच्छा, अब 2 मिनट होंगे, मैं आपको इशारा कर दूंगा, आपकी अगर अधूरी रह जाएगी तकरीर तो उसके माइनस नहीं होंगे नंबर, ठीक है? मैं गुजारिश करूंगा रवीहा रब्बानी से। आपका मौजू क्या है? पाकिस्तान की मुस्तकबिल की बेहतरी के लिए कोशिशें। जी, शुरू कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मुअज़्ज़िज़ मुनसिफ़ीन की इजाज़त से मैं 1947 14 अगस्त का वो लम्हा याद करना चाहूँगी जिसमें रेडियो पाकिस्तान ने अपनी पहली नशरियात में पाकिस्तान की आवाम को आज़ादी की मुबारकबाद दी। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, उनके साथियों और हिंदुस्तान के लाखों मुसलमानों की कुर्बानियों की बदौलत हमें यह आज़ाद मुल्क इनायत हुआ। मगर क्या ये आज़ादी अब भी बरकरार है? आम फहम में आज़ादी का मतलब है एक ऐसी कैफियत जिसमें हर इंसान अपने बुनियादी हुकूक हासिल कर सके बिला तफरीक के। मगर मेरे नज़दीक आज़ादी एक भारी जिम्मेदारी से भी मुतरादिफ है। पाकिस्तान को बेहतर बनाने की जिम्मेदारी पाकिस्तान के नौजवानों के कंधों पे बैठती है। जी, कंटिन्यू करें। कंटिन्यू करें, चलें, कोई बात नहीं। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत जबरदस्त। जी फायदा। अब हम चलते हैं अपनी तीसरी पार्टिसिपेंट की तरफ, जो है अनाबिया। अनाबिया, आइए रोस्टम पे आइए। जी बिल्कुल, बिस्मिल्लाह, स्टार्ट कीजिए। जी, शुरू कीजिए, शुरू कीजिए, शुरू कीजिए। अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं तकरीर करना चाहूँगी पाकिस्तान की आज़ादी पे कि किस तरह पाकिस्तान ने आज़ादी हासिल की। तो शुरू करते हैं। हमारा वतन पाकिस्तान वो वतन नहीं जो विरासत में इसके बसने वालों को मिला है, बल्कि पाकिस्तान वो बुनियादी इस्तेवार करने के लिए मुत्तहदा हिंदुस्तान के मुसलमानों ने हड्डियाँ ईंटों की जगह और खून पानी की जगह इस्तेमाल किया हुआ है। इस तख्लीक का अंदाज़ा वही लगा सकता है जिसने तामीर पाकिस्तान में तन मन धन से कुर्बानी दी है। हुसूल पाकिस्तान के लिए लाखों मुसलमानों ने जामे शहादत नोश की, जिसमें हज़ारों वो मासूम बच्चे थे और वो ख़ानदान थे जो जुदा हो गए, और बहुत सारे घरों को नज़र आतिश कर दिया गया। लेकिन ये सिर्फ इसलिए किया गया ताकि हम आगे आ जाने वाली नस्ल एक। जी, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। तैयारी से नहीं आई मेरे ख्याल से। कंपटीशन आसान नहीं है, कंपटीशन का असल में वो वर्ड ही ऐसा है कि बच्चे थोड़ा घबरा जाते हैं, लेकिन कभी कोई बात नहीं है, जिंदगी कैमरा का फेस हिस्सा करना ही है। बहुत बड़ी बात है। हाँ बिल्कुल। अब हम अपनी अगली पार्टिसिपेंट की जानिब बढ़ते हैं, सैयदा शमामा। जी, रोस्टम पे आइए। जी, शुरू कीजिए। मौजू जश्न आज़ादी मौका हक। तारीख रातें, माओ की लुट्टी अजमतें, नन्हे बच्चों की लाशें, पैरों में गुलामी की जंजीरें, हाथों में मजलूमियत की हथकड़ियां, गर्दन में तोक़े जुल्म ज्यादती जबरो तशद्दुद पहने हिंदुस्तान की गलियों में पड़ा एक मुसलमान। सज्जाली वकार,
یہ بات ہے 1902 کی کہ ابھی پاکستان وجود میں آیا نہ تھا، کہ مسلمانوں کو ابھی آزادی ملی نہ تھی۔ ایسے میں چراغ امید بشر نے سمت مغرب دیکھا تو مشرق سے ایک ایسا سورج طلوع ہوا جو دین محمدی کا سپاہی بن کر ملک کی ظلم کی زنجیروں کو توڑنے آیا، ایک مقصد ساتھ لایا، مقصد آزادی۔ پھر دنیا نے دیکھا مسلمانوں کا جوش و ولولہ، مقصد آزادی پر کٹتے لوگ دیکھے، لٹتی عظمتیں دیکھی، بلکتے بچے دیکھے، ہندوستان سے بلند ہوتے ملشگاف نعرے سنے، بن کر رہے گا پاکستان، بٹ کر رہے گا ہندوستان۔ منظر بدلتا ہے 14 اگست 1947، یہ ریڈیو پاکستان لاہور ہے، آزادی مبارک ہو، تو کہ غلامی لقد لقد، عہد ظلمت تمام جنا کے مقصد کی تکمیل، اور آفتاب آزادی طلوع ہوتا ہے۔ غلامی میں کام آتی ہے شمشیریں نہ تقدیریں، غلامی میں کام آتی ہے شمشیریں نہ تقدیریں، جو ہو ذوق یقین پیدا تو کٹ جاتی ہیں زنجیریں۔ 7 مئی 2025، معرکہ حق۔ بھارت پاکستان کی فضائی حدود میں رافیل طیارے بھیج کر روک ڈالنے کی کوشش کرتا ہے، اور پہلگام واقعے کو بنیاد بنا کر عیار دشمن پاکستان کو للکارتا ہے، تو اسی لمحے پاک فضائیہ کا جیٹ ٹینسی اسمان کو چیرتا ہوا PL-15 رافیل کے پر کاٹ ڈالتا ہے۔ اور ہمیں اسی کے ساتھ آپ کا ٹائم جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ آپ کا ٹائم ہو گیا، آپ کی تقریر رہ گئی، اس کے کوئی مائنس نہیں ہوں گے۔ بالکل، اب ہماری اس مقابلے کی آخری پارٹیسپینٹ جو ہیں امائمہ، ان کو میں کہوں گی کہ روسٹرم پہ آئیں اور اپنی تقریر پیش کریں۔ معزز سامعین گرامی اور میرے عزیز ساتھیوں، السلام علیکم۔ وعلیکم آزادی پوشیدہ ہے لہو کی داستاں میں، آزادی پوشیدہ ہے لہو کی داستاں میں، آزاد تھے آزاد ہیں آزاد رہیں گے۔ یہ 14 اگست 1947 ہے جب دنیا کے نقشے پر اسلامی جمہوریہ پاکستان ابھرتا ہے، وہ پاکستان جو قرآن کی تفسیر ہے، جو قائد کی انتھک محنت کی تصویر ہے، جو اقبال کے خوابوں کی تعبیر ہے، جو شہیدوں کے لہو سے لکھی گئی تحریر ہے، وہ پاکستان جس کے لیے کھیت جلے کھلیان جلے، بچے بوڑھے جوان جلے، ماں کے کلیجے چاک ہوئے، کڑیل بیٹے خاک ہوئے، دریاؤں کی روانی رک سی گئی جب خون کی ہولی کھیلی گئی، وہ شہداء جنہوں نے اس وطن کو اپنے لہو سے سینچا، اس کی آزادی کی نوید سناتے ہیں۔ سامعین گرامی، آزادی روشن مستقبل کی ضمانت ہے، مگر جب اس آزادی پر مصیبت، فرقہ واریت اور دہشت گردی کا سایہ منڈلاتا ہے تو اس کے ابھرتے سورج پر گرہن لگ جاتا ہے، پھر اس ملک کو ترقی کی دیگر سے ہٹا کر دہشت گردی کے راہ پہ ڈال دیتا ہے، پھر ہر کوئی اپنا اپنا راگ لاپتا ہے، اپنی اپنی مسجد میں نماز ادا کرتا ہے، پھر ہر ایک کا اپنا اپنا انداز ہوتا ہے اور اپنا اپنا مقصد حیات ہوتا ہے۔ سامعین گرامی، میرے سینے پہ لگا یہ پرچم اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ ہم آزاد ہیں، جی ہاں ہم آزاد ہیں۔ اس آزادی کی قیمت صرف اور صرف یہ ہے کہ ہم ایک ہیں۔ جس دن ہم ایک سے ان ایک ہو گئے اس دن دشمن کی نظر ناسور کی طرح ہماری آزادی کو کھا جائے گی۔ سامعین گرامی، اگر آج ہم ایک ہو گئے تو ہم آزاد ہیں، اس ملک کو ترقی یافتہ بنانے کے لیے، پھر ہم آزاد ہیں اس ملک سے چور لٹیروں کو بھگانے کے لیے، اس ملک کو دہشت گردوں سے پاک رکھنے کے لیے، اس ملک سے بددیانتی، جھوٹ، رشوت اور سفارش کو ختم کرنے کے لیے، اس ملک کے کسی بھی کونے میں کسی بھی ظلم کے خلاف آواز اٹھانے کے لیے ہم آزاد ہیں، جی ہاں ہم آزاد ہیں، کیونکہ ہماری سرحدوں پر کھڑی افواج سر پر کفن باندھے اس کی حفاظت کر رہی ہے اور دشمن کے ہر سندور کا جواب مارکائے حق سے دے رہی ہے۔ ضرورت تو اس امر کی ہے کہ تسبیح کے دانوں کی طرح توحید کی لڑی میں پرو کر اللہ اکبر کی صدائیں بلند کرتے ہوئے دشمن کے دلوں پر تو خوف کے بادل بن جائیں اور ابھرتے سورج کی کرنوں کی طرح ابھرتے سورج کی کرنوں کی طرح۔ شکریہ بیٹا، ٹائم آپ کا اوور ہو چکا ہے، اور سب سے پہلے تینوں کے لیے بہت ساری تالیاں، پانچوں کے لیے، سب کے لیے سب نے بہت اچھا کیا۔ اور کون ونر ہے، کون فرسٹ ہے، کون سیکنڈ، کون تھرڈ ہے، اس کا تو فیصلہ ہم بریک کے بعد کریں گے، بریک سے آنے کے بعد۔ لیکن سجاد بھائی کیا کہنا چاہیں گے ان بچوں کے بارے میں؟ جی ماشاءاللہ، الفاظ نہیں ہیں کہ اتنی چھوٹی چھوٹی بچی ہیں ہماری، ماشاءاللہ اللہ سب سے پہلے تو ان کے نصیب اچھے کرے، سب کے آمین۔ اور جس طریقے سے پاکستان کے لیے جو یہ تقریریں کر رہے ہیں، مطلب ابھی ماشاءاللہ اتنا جذبہ ہے، تو جب یہ اور بڑی ہوں گی اور جب یہ ملک کی باغ ڈول اپنے ہاتھوں میں لیں گی تو پھر اس ٹائم پہ تو ان کا جذبہ اور دیدنی ہوگا۔ اور ماشاءاللہ سب نے جو ہے نا، پانچوں کے پانچوں ہماری جو بچیاں ہیں، انہوں نے جو ہے وہ بڑی اچھے طریقے سے جو ہے وہ یہاں پر تقریریں کی ہیں،
اور ان کے لیے جو نئے خواہشات ہیں اور یہ جو آپ نے جو کہا نا چھوٹا پیکٹ بڑا دھماکہ، انہوں نے ماشاءاللہ سب نے اچھا تھا بس اس کا. زبردست. کیا کہنا چاہیں گے اشرف بھائی، یہ ہمارا مستقبل ہے، بلکہ روشن مستقبل ہے، روشن پاکستان ہے، کیا کہنا چاہیں گے؟ اچھا بات ساری میں اس بات سے بڑا پرامید ہو گیا کہ آنے والی نسلوں میں اویئرنیس ہے، اور سب سے بڑی بات ہے یہ جو استاد ہے نا، یہ موٹیویشن اپنے شاگردوں کو اس جنون کے ساتھ، اس اخلاص کے ساتھ دے رہے ہیں کہ پاکستان کے حیات ہماری آنے والے نسلوں کے لیے روشن مستقبل ہے، اور یہ شعور دینا اور یہ بات بچوں میں آنا یہ بڑا کمال کا پہلو ہے، اس لیے کہ یہ چیزیں ہم اپنے آنے والی نسلوں میں اجاگر نہیں کریں گے اور یہ سمجھ نہیں دیں گے تو پھر ہم نا امید ہو جائیں گے. تو یہ میں اس بات پہ قابل فخر مجھے ہے کہ یہ بچوں کا چناؤ اور لفظوں کی جو کاریگری ہے، جس طرح سے یہ بیان کر رہے تھے، خاص طور پہ یہ جو سیکنڈ بچی جس نے سندور کو اور اس نے مارکا حق کو جس طرح سے اس نے 2 لائنوں میں جو پرویا ہے، امائمہ ماشاءاللہ. تو میرے کہنے کے بس بات یہ ہے کہ جو بھی لکھاڑی ہے اور جس نے آپ نے جس انداز سے اس کو اپنے یہ پڑھا ہے اور جو اپنی تقریر میں جس طرح بیان کیا ہے وہ جوش و جنون کی بات ہے، تو میں اپریشیٹ کرتا ہوں. بس ایک بات کی کمی رہ گئی کہ یہ اسٹوڈنٹ کو بھی کسی ایک کو ہونا چاہیے تھا. یہ ماشاءاللہ ساری بچیاں ہیں ہماری گڑیا جیسی، لیکن کہنے کے مقصد ایک آدھ بچہ بھی ہوتا تو یہ زیادہ اچھا اسٹوڈنٹس کی ایک نمائندگی ہو جاتی. ویل ڈن، اللہ آپ کو اسی طرح سے سرخرو کرے اور کامیاب کرے. اچھا، ہمارا مقصد جو ہے اشرف بھائی کسی کو فاتح قرار دینا یا کسی کو ہارنا نہیں کہنا، اصل میں مقصد یہ ہے کہ نوجوان نسل میں اردو لٹریچر اس کی زیادہ سے زیادہ اویئرنیس ہو اور ہمارے جو پاکستان ہے اس کے حوالے سے زیادہ نالج ہو. صرف ہمارا یہ مقصد ہے. میری نظر میں آپ 5 فاتح ہیں، لیکن کوئی ایک تو ہوگا، ظاہر سی بات ہے، جو فرسٹ بھی ہوگا، سیکنڈ ہوگا، تھرڈ ہوگا، اس کا فیصلہ ہوگا بریک کے بعد. اور بریک کے بعد آئیں گے تو مقابلہ صرف انہی میں نہیں ہوا، ہمارے جو معزز مہمان ہیں ان کے درمیان بھی ایک مقابلہ رکھا گیا ہے، وہ سرپرائز ہے، ان کو نہیں معلوم. تو لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین، آپ لوگ دیکھ رہے ہیں جشن آزادی کا اسپیشل شو روشن پاکستان، اور وقفے سے قبل آپ نے دیکھا تقریری مقابلے کا سیگمنٹ، اور اب وقت ہوا چاہتا ہے فیصلے کا. جی فائزہ، کون ونر ہے، کون فرسٹ، کون سیکنڈ، کون تھرڈ؟ بالکل جناب، یہ تو بڑا مشکل تھا تھوڑا سا، کیونکہ بچیاں ماشاءاللہ تیاری سے آئی ہیں، ان کو انکریج بھی کرنا چاہیے. اور تھرڈ پوزیشن سے پہلے میں سٹارٹ کروں گی. تھرڈ پوزیشن جو ہے وہ ہماری انابیہ نے جو ہے حاصل کی. بہت بہت مبارک ہو انابیہ آپ کو. اور آپ کے ساتھ جائے گی اشرف میمن صاحب کی جانب سے شیلڈ. بڑی خوبصورت سی شیلڈ بالکل یہاں موجود ہیں، آپ کے ساتھ جائیں گی. سیکنڈ پوزیشن سیدہ شمامہ محمود نے حاصل کی. بہت بہت مبارک ہو، بہت مبارک، بہت زبردست. اور فرسٹ پوزیشن میں جناب ٹائی تھی، ہماری سمجھ میں ہی نہیں آ رہا تھا اور ججز کی بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا کیا فیصلہ دیں، تو اس لیے طے کیا گیا کہ دونوں کو ہی فرسٹ قرار دیا جائے گا، حورین فاطمہ اور امیمہ ندیم. اور آپ دونوں کا تعلق گریسفل گرامر اسکول سے ہے. آپ دونوں کو بہت بہت مبارک ہو، ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. اور جو فرسٹ نہیں آ سکی ان کے لیے بھی دعا گو کہ دوبارہ آئیے گا محنت کر کے اور ون کر کے جائیے گا. اور اب وقت ہوا چاہتا ہے کہ جیسا کہ میں نے کہا تھا کہ ایک اور مقابلہ ہم نے رکھا ہے، وہ سرپرائز تھا، کسی کو بھی نہیں پتا. اور یہ مقابلہ نہیں ہے، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس کا مقصد صرف آپ دیکھنے والے ناظرین کی معلومات میں اضافہ کرنا ہے کہ پاکستان کی جو قومی علامتیں ہیں وہ کیا کیا ہیں. کچھ آسان سے سوال ہیں، کچھ مشکل ہوں گے. تو پہلا سوال میں کرنا چاہوں گا سجاد سبرو بھائی سے. آسان سا سوال ہے سجاد بھائی، قومی شاعر پاکستان کا کون ہے؟ قومی شاعر کوئی شاعر ماشاءاللہ علامہ اقبال صاحب ہیں. علامہ اقبال، جواب درست ہے. کیا بات ہے، تالیاں ہو جائیں. اچھا اشرف میمن صاحب آپ کی جانب آؤں گا. قومی زبان کیا ہے؟ اردو. سوچ لیں. بالکل اردو. میمن تو نہیں ہے، میمنی ہم ملا لیتے ہیں لیکن ہے اردو ہے. ہونی چاہیے تھی میمنی، دل کی آواز. نہیں اردو ہے. اس لیے کہ یہ آپ دیکھیں انٹرنیشنل زبان ہے. آپ انڈیا، آپ کیا کہتے ہیں، دبئی چلے جائیں، سعودیہ چلے جائیں، اور بلکہ میں آپ کو کہتا ہوں کینیڈا اور برطانیہ میں بھی اردو بولی جاتی ہے. واہ واہ، جواب درست ہے، تالیاں. اور ڈاکٹر صاحب آپ کی جانب آتا ہوں. قومی دوائی تو خیر نہیں پوچھ رہا میں آپ سے. قومی کھیل کیا ہے؟ ہاکی. ہاکی، جواب درست ہے. کیا بات ہے بھائی، تینوں نے تینوں سوال کے جواب درست دیے. سجاد بھائی آپ کی جانب. آپ نے بہت آسان پوچھے ہیں، تھوڑا مشکل سوال سبزی. ابھی آہستہ آہستہ آسان سے مشکل کی طرف جائیں گے. شروع میں اگر مشکل پوچھ لیا تو پھنس جائیں گے. جی، قومی سبزی کیا ہے؟ سر سبزیاں تو بہت ساری ہیں لیکن ہماری قومی سبزی میرے خیال میں بھنڈی ہے. سوچ لیں. جی، کچھ اور بھی ہو سکتی ہے. سر بہت ساری سبزیاں ہیں لیکن بھنڈی میرے خیال سے شاید ہماری. جواب درست ہے، تالیاں. اشرف بھائی آپ کو کھانے میں کیا پسند ہے؟ مجھے فش پسند ہے. فش پسند ہے. اب بتائیں قومی کھانا کیا ہے؟ نہاری ہے، بریانی ہے. نہیں، ایک بتائیں. ایک نہاری ہے. بریانی تو کراچی والوں کی میں خیال ہے. نہیں، اب تو بھائی قوم انٹرنیشنل کی بات کر رہا ہوں. قومی ہماری علامت کیا ہے؟ ہاں، یہ نہاری کو زیادہ. جواب درست ہے. کیا بات ہے.
तालियां कम होती जा रही है। अच्छा डॉक्टर साहब आपकी जानिब आते हैं, हम कौमी मशरूब का आपसे पूछना चाहूँगा, कौमी मशरूब क्या है? इसके नुकसानात नहीं बताइएगा, कौमी मशरूब बता दें। कौमी मशरूब जी जल्दी से बताएं, वक्त का में मुकाबला सख्त है। हाँ अगर किसी और को आता है तो बता सकता पॉइंट्स है। माइनस हो जाएंगे डॉक्टर साहब, सोच लें। गन्ने का रस जो है। गन्ने का रस, क्या बात है, जवाब दुरुस्त है। ठीक है सज्जाद भाई आपकी जानिब आऊंगा। कौमी दरिया, ये तो असल में एक ऐसे ही हाँ, बहाना था, लाइट हमारा से- मकसद था कि नौजवान नस्ल में ये सब मालूमात Awareness बिल्कुल। मुंतकिल हो। अच्छा ये मुझे बताएं सज्जाद भाई कि बचपन में किस तरह से आप 14 अगस्त जो है सेलिब्रेट किया करते थे? सर बचपन तो ऐसा गुजरा है, अब जब हम अपने बच्चों को देखते हैं, इन बच्चों को देखते हैं, एक तो वो आटे से जो है वो हम अपनी अम्मी से वो लेके वो गीला करके वो झंडिया, अब तो झंडियां बनी बनाई आती हैं, हाँ, लाई तो कहते वो लगाते थे। और वो बचपन में आटे के लिए हम आटे से लेके झंडिया इजाजत लगाते थे। लेके- और अभी इजाजत जी लेके इजाजत बनाते लेके थे, बिल्कुल चुपके जाहिर है, वो अम्मी नहीं छुपके छुपके 14 अगस्त में कौन हमें मना करेगा, बिल्कुल। और अब आटे के लिए भाग रहे हैं, वाह वाह वहां से सफर शुरू होके, मतलब ये अल्लाह पाक ने एक निज़ाम रखा है जिंदगी के क्या अंदर। बात है। तो हमारे टाइम पे अब ये नहीं कह सकते कि यार हमारे टाइम पे ज्यादा जो ना जोश और जज्बा था, जज्बा हमेशा से रहा है। अभी जैसे अशरफ भाई ने थोड़ी देर पहले हमारी बच्ची के लिए बात की ना कि इन्होंने जिस तरीके से तकरीर की, देखिए असल बात क्या है कि हम सबसे पहले तो मैं सैल्यूट पेश करूंगा हमारे उस्तादों को कि जो उस्तादों से तालीम मिलती है ना स्कूल में, और अभी मार का हक जो हुआ है, तो उसके बाद जो इनके अंदर एक जज्बा है, तो पाकिस्तान को तो हमेशा ऊपर ही रखते थे, हैं और क्या रहेंगे, बात है, वाह, और वाह, ये वाह। चीज चलती रहेगी। ये हम आए हैं, हम चले जाएंगे, हमारे बच्चे हैं वो भी चले जाएंगे, उनके बच्चे, उनकी नस्लें, ये 14 अगस्त हमेशा बनाते हुए आए और इंशाल्लाह बनाते हुए रहेंगे इंशाल्लाह। और पाकिस्तान, मैंने पहले बताया था कि कभी भी जो है ना खत्म होने वाला नहीं है, और बचपन से पाकिस्तान के पढ़ा देखा। अच्छा फिर कभी सोचा नहीं था कि मैं ये सॉरी अगर टाइम हो तो मैं बात करूं, 2 दिन पहले मैं उस असेंबली में जाके बैठा हूं जहां पर कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने पाकिस्तान के झंडा जो है ना वो लहराया था। और 10 अगस्त 1947 को 4 दिन के लिए वो असेंबली चली थी और 13 अगस्त तक वो चली थी, ठीक है। मुझे कितनी मेरे लिए एहसास की बात है कि मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MP होके मैं उस असेंबली में गया हूँ। हमारे स्पीकर साहब है अवैस कादर शाह साहब, उन्होंने वहाँ पर माइनॉरिटी डे के हिसाब से जो है ना वो रखा था एक क्या कहते हैं जी 10 तारीख, तो हमने वहाँ पर जो है ना बड़ा एंजॉय किया। मतलब रोंटे खड़े हो गए कि उस टाइम में कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह हमारे सामने बैठे हुए थे, मतलब वहाँ बैठे थे और वहाँ से उन्होंने अनाउंसमेंट की थी। जी बिल्कुल, अगर प्रोग्राम के एंड में टाइम हो तो 2 मिनट दीजिएगा, मैं हमारे ये चांद और उसके ऊपर बात करूंगा। जी जी बिल्कुल करूँ। देखिए ये झंडा मेरे हाथ में, अशरफ भाई के हाथ में, सबके हाथ में होता है। इसके अंदर जो ये चांद और तारा है ना, और ये जो व्हाइट कलर करेंगे, ये माइनॉरिटी एक नाम दिया गया है, लेकिन बराबरी में हिंदू भाई हमारे, क्रिश्चियन क्या कहते हैं, सिक्स ऑफ साथ है। ये जो कायदे आज़म रहमतुल्लाह ने उस टाइम पे झंडे का जो रंग जो इसके मीनिंग्स बताई थी ना, तो वो मीनिंग्स आप हमारे यहाँ के हिंदू, क्रिश्चियन और सिखों से पूछे कि उनको यहाँ पर अपने मजहब की रसूमात की कितनी आज़ादी है, चलने फिरने में कितनी आज़ादी है बानिस्बत इंडिया की, तो वहाँ पर जो है वो किसी चीज़ की दूसरे मज़ाहिब के लिए आज़ादी नहीं है। तो ये एक हमारे मुल्क का सबसे, मैं समझता हूँ कि एक आप समझे सियासी इख्तलाफात, आपस में असम्बलियों में लड़ना, रोडों पे एहतजाज, प्रोटेस्ट जो भी है, लेकिन इसके बाद भी यहाँ पर बावजूद भी यहाँ पर आज तक पाकिस्तान के अंदर किसी माइनॉरिटीज़ के ऊपर जो है वो उनकी रस्म के ऊपर, या इंडिया में जो भी मुसलमानों पे वो जुल्म करें, लेकिन यहाँ पर हमारी हिंदू कम्युनिटी है, सिख है, कभी आज तक जो है उनके रिटर्न में किसी ने उनके ऊपर कोई जुल्म नहीं किया। इवन जो उनके ऊपर जुल्म करता है हम उनके साथ जाके खड़े हो जाते। तो ये हमारे पाकिस्तान की एक निशानी है कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, हम जो है वो जितनी भी कौम यहाँ पर है, तो कोई जो है ना फरका परस्ती और उसके लिए नहीं है, सिर्फ सबसे पहले हमने पाकिस्तान रखा। और जाते जाते एक शेर जो है मैं कहूँगा, अगर मेरे जहन से आगे पीछे हो जाए तो, मुत्तहिद हो तो बदल डालो निज़ामे गुलशन, मुत्तहिद हो तो बदल डालो निज़ामे गुलशन, मुंतशिर हो तो मरो शोर मचाते क्यों। वाह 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 क्या बात। प्रोग्राम अपने इख्तिताम को पहुंचा, सिर्फ 1 मिनट रह गया, मुख्तसर सा पैगाम डॉक्टर साहब क्या देना चाहेंगे अब हमारी कौम को? जी आज 14 अगस्त का दिन है। जैसा कि 1947 में बरसकीर पाक हिंद ने एक आज़ाद ममलकत हासिल की थी, लेकिन उससे बिल्कुल आज का दिन मुख्तलफ है, क्योंकि बहुत बड़ा मार्का हक जीतने के बाद 2025 हमारे लिए एक बहुत नायाब और सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं पूरी दुनिया के लिए बहुत बड़ा सबक है, और उन लोगों के लिए एक बहुत बड़ा तमाचा है कि एक 10 गुना बड़ा मुल्क
पाकिस्तान से 10 गुना बड़ा मुल्क होने के बावजूद ऐसी हार दी उनको, ऐसी शिकस्त दी, और दुनिया ने आज तक सलाम किया पाकिस्तान को और मानने लग गए, और हम फख्र से सर बुलंद कर रहे हैं। क्या बात है, क्या बात, आने वाले जबरदस्त। टाइम में इंशाल्लाह हर बंदे के अंदर, बच्चे के अंदर ये फख्र से सर बुलंद करके और चलेंगे और अवेयरनेस को इसी को बढ़ाएंगे, तो ये आने वाली आज़ादी बहुत ही बेहतरीन अंदाज से इंशाल्लाह इंशाल्लाह। जी फाइजा, क्या पैगाम है आपके पास? बिल्कुल, मेरे पास पैगाम ये है कि आज चूँकि 14 अगस्त का स्पेशल शो था, तो हमारे इस स्पेशल शो के लिए हर्बल हेवन प्रोडक्ट्स की जानिब से कुछ गिफ्ट हैम्पर्स भी भेजे गए हैं। हर्बल हेवन जो हैं वो ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स हैं, इनके हेयर ग्रोथ के लिए प्रोडक्ट्स हैं, इनके स्किन केयर के लिए भी प्रोडक्ट्स हैं, और इनकी कॉफ़ी सोप्स भी हैं और एक्नी सोप्स भी हैं। तो हर्बल हेयर प्रोडक्ट्स का इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज है, आप वहाँ जाके सर्च कीजिए, इनसे कांटेक्ट कीजिए। और ऑर्गेनिक, चूँकि अब डॉक्टर साहब ने भी बताया कि दुनिया ऑर्गेनिक की तरफ वापस जा रही है, तो ऑर्गेनिक प्योर नेचुरल अपने लिए प्रोडक्ट्स जो है वो घर बैठे हासिल कीजिए। थैंक यू। और इसी के साथ ही हमारा प्रोग्राम अपने इख्तिताम को पहुंचा। आप तमाम मुअज़्ज़िज़ मेहमानों की आमद का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप यहाँ पर तशरीफ़ लाए। उम्मीद करता हूँ आज का प्रोग्राम आपको बेहद पसंद आया होगा। इतवार दोपहर 2 बजे इंशाल्लाह आपसे दोबारा मुलाकात होगी, और जाने से कल अशरफ मेमन भाई की आवाज़ में एक मिली नगमा तो होगा ज़रूर। बिल्कुल। जी अशरफ भाई, शुरू करें, हम आपको ज्वाइन करेंगे। दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान, ऐसी ज़मीन और आसमां तेरे सिवा जाना कहाँ, बढ़ती रहे ये रोशनी, चलता रहे ये कारवां, दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान जा जा, दिल से मिलते हैं तो प्यार का तेरा बनता है। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक जिंदाबाद, पाक आर्मी जिंदाबाद, पाइंदाबाद।